बरेलवी मुसलमान ने, साडे उलमा इन्हां दे निकाह पढ़ाते रहे ने कि नहीं, जनाजे पढ़ाते रहे ने कि नहीं? जे मुशरिक ने फिर धी देना जायज़ है? अल्लाह ने कहा ला तनकिहुल मुशरिकात ला तनकिहुल मुशरिकीन। और यार यही तो हम गल समझाना पिया कि ये मुसलमान ने, ये मुशरिक नहीं जिहड़े दार इस्लाम चो खारिज हो जाए। फर्क है। कलमा गो मुशरिक 15वीं सदी की इस्तिलाह बनाई गई। मुशरिक केड़ा है दसो ना मुसलमानां दे विच? जेड़ा मुश्किल कुशा समझदा पीर अली अजवेरी नूं, अली अजवेरी नूं मुश्किल कुशा मनन वाले जेड़े बरेलवी ने, ये काफिर नहीं, ये मुसलमान ने हो जाएगी। इस्लाम ने मुशरिक दा लफ्ज किन्हां वास्ते इस्तेमाल कीता है? जेड़े अल्लाह तो इलावा किसी नूं इलाह मनदे ने। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अहले सुन्नत व जमात के मुखालिफिन की तरफ से हमेशा ये फतवा दिया जाता रहा कि ये सुन्नी लोग शिरक करते हैं, ये मुशरिक हैं, ये कलमा गो मुशरिक हैं, जबकि अल्लाह के फजल व करम से अहले सुन्नत व जमात का दामन ये शिरक से बरी है। मुखालिफिन के जो फतवे थे बिल्कुल बातिल और मरदूद थे, और हम अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल के साथ हमेशा से ये बात करते आ रहे हैं, और हमारे उलमा ने दलाइल दिए कि अम्बिया, औलिया और सालिहीन की ताज़ीम व तौक़ीर को शिरक करा देना ये बातिल है। ताज़ीम व तौक़ीर अम्बिया, सालिहीन की ताज़ीम व तौक़ीर करना और उनसे उनकी ज़िंदगी में फैज़ व बरकत लेना या उनके विसाल के बाद फैज़ व बरकत लेना, ये हरगिज़ शिरक नहीं है। ये तो सहाबा इकराम अलैहिर्रिज़वान से साबित है, ताबईन से, तबा ताबईन से, और उम्मत के आइमा मुहद्दिसीन और फुक़हा से, और आज तक उम्मत का सिलसिला ये जारी व सारी है। और पूरी दुनिया के अंदर मेजॉरिटी सुन्नी मुसलमान वो इसी अकीदे पर और इसी नज़रिए और तरीके पर हैं। इनको मुशरिक करार देना ये बहुत बड़ी ज़्यादती है, और इन अमाल और मामूलात को शिरक कहना ये तहक्कुम और सीना ज़ोरी है, और ये खारजियाना नज़रिया और खारजियाना सोच है। ये हम हमेशा से बात करते आ रहे हैं। आज इस बात को एक मारूफ वहाबी मुनाजिर हाफिज उमर सिद्दीक साहब ने भी तस्लीम कर लिया, और यह बात मान ली कि बरेलवी मुशरिक नहीं है, बरेलवी मुशरिक नहीं है, ये बात भी तस्लीम की, और ये बात भी मानी कि तुर्कों की 600 साल तक हरमैन तय्यबान पर हुकूमत रही, उनके वही अकायद थे जो बरेलवियों के अकायद थे। 6 सदियां बैतुल्लाह ते मस्जिद नबवी दे इमाम खास टिपिकली बरेलवी अकीदे दे रहे ने। कितनी सदियां? 6 सदियां। जो बरेलवियों के अकीदे ने ना, इन्हां तो भी तड़के वाले, इन्हां तो भी अगे वो नक्शबंदी ने तुर्की। और इस बात को भी हाफिज उमर सिद्दीक साहब ने तस्लीम कर लिया कि बरेलवी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा किसी दूसरे को इलाह नहीं मानते। वो अंबिया, सालिहीन और औलिया अल्लाह को इलाह नहीं मानते, वो इलाह सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही को मानते हैं। और ये बात तयशुदा है। जब हम तौहीद व शिरक की बात करते हैं तो तौहीद कहते हैं इत्क़ादुल वहदानियती ए आदमुल मुशारिकतिल गैर लहू फिल उलूहिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत का एतिक़ाद, यानी माना यह है कि आदमुल मुशारकतिल गैर लहू फिल उलूहिया, कि अल्लाह के गैर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उलूहियत में शरीक ना ठहराना, ये तौहीद है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम इस तौहीद पर कायम हैं। और शिरक कहते हैं इस्बातु शरीकी फिल उलूहिया बिमाना वजूबिल वजूद कमालिल मुजूज़ औ बिमाना इस्तिहक़ाक़िल इबादती कमाल अबदतिल असनाम। इस्बातु शरीकी फिल उलूहिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उलूहियत में किसी को शरीक ठहराना, ये शिरक है। जैसे मजूसी वो 2 खुदा मानते हैं और मुस्तकिल और वाजिबुल वजूद मानते हैं, तो ये मजूसियों का शिरक है कि वो अल्लाह के अलावा किसी को वाजिबुल वजूद मानते हैं। और मुशरिकीन अरब का शिरक ये है कि वो अपने माबूदान बातिला को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा इबादत के लायक मानते हैं। अल्लाह के अलावा किसी को वाजिबुल वजूद मानना भी शिरक है, और अल्लाह के अलावा किसी को इबादत के लायक मानना भी शिरक है। हम कलमा शरीफ पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई इला नहीं, माना क्या? ऐ मा यस्तहिक्कुल इबादा, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा इबादत का मुस्तहिक का कोई दूसरा नहीं है।
انبیاء، اولیاء، صالحین، اللہ کے نیک بندے، وہ جس بھی مقام پہ منصب پہ فائز ہوں وہ اللہ کی مخلوق ہیں۔ اللہ رب العزت نے انہیں طاقتیں، تصرفات اور انہیں جو شان عظمتیں دی ہیں اللہ رب العزت نے دی۔ اللہ نہ دیتا تو ان کو نہ ملتی، ان کو دینے والا اللہ ہے۔ مؤثر حقیقی اللہ رب العزت کی ذات ہے، اور اللہ رب العزت کی صفات حقیقی ذاتی ہیں، اور اللہ رب العزت اپنی مخلوق کو جو شانیں دیتا ہے وہ اللہ رب العزت کی عطا کرتا ہے۔ تصرفات ہوں، طاقتیں ہوں، شانیں ہوں، وہ اللہ رب العزت کی عطا کرتا ہے۔ اور یہ ساری چیزیں بحمد اللہ تعالی ہمارے علماء نے واضح کی، لیکن تحکم اور سینہ زوری کی بنیاد پہ علماء نجد کی طرف سے اہل سنت و جماعت جو کہ پوری دنیا کے اندر میجورٹی مسلمان اسی عقیدے پر ہیں، ان کو مشرک کہا گیا، کلمہ گو مشرک کہا گیا۔ اور یہ بات بھی طے شدہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر آپ مسلمانوں کی تعداد کو دیکھیں تو جمہور مسلمان، میجورٹی مسلمانوں کی وہ انہی عقیدوں پر ہیں جو آج اہل سنت و جماعت بریلویوں کے عقیدے ہیں۔ اس بات کو وہابیوں کے بہت بڑے عالم احسان الہی ظہیر نے اپنی کتاب البریلویہ کے شروع مقدمہ میں مانا کہ عربوں کے اندر جو عقائد تصوف کے نام سے آج رائج و جاری ہیں وہی عقائد ہے جو بریلویوں کے عقائد ہیں۔ اور اس کے علاوہ ثناء اللہ امرتسری صاحب، ان کی کتاب ہے شمع توحید، اس میں بھی انہوں نے لکھا کہ امرتسر میں 80 سال پہلے جو آبادی تھی وہ اسی عقائد کی حامل تھی، انہی عقائد کی جو آج بریلویوں کے عقائد ہیں۔ اور ترکوں کی حکومت حرمین طیبین مکہ مدینہ پر رہی تو ان کے بھی وہی عقائد حافظ عمر صدیق صاحب نے مانا کہ وہ ٹیپیکل بریلوی عقائد رکھتے تھے۔ اس بات کو مرزا جیلمی نے بھی مانا کہ عربوں کے اندر بالخصوص شافعی وہی عقائد رکھتے ہیں جو بریلویوں کے عقائد ہیں۔ یہاں تک کہ مرزا جیلمی نے تو ان کو یہ کہا کہ وہ پکے قبر پرست ہیں، کٹر قبر پرست ہیں، اگرچہ وہ رفع دین کرتے ہیں شافعی، لیکن کٹر قبر پرست ہیں۔ حسام الحرمین میں 1905 میں احمد بریلوی صاحب نے کتاب لکھ کے علماء عرب سے فتوے لیے۔ اس وقت صوفی علماء تھے سلطنت عثمانیہ کے، تو وہ سارے وہ بریلوی ٹائپ عقیدے رکھتے تھے۔ 1925 کے اندر جب عرب ریولوشن کی وجہ سے حادثاتی طور پہ، وہ ریولوشن جس طرح بھی آئی تھی اس سے قطع نظر، حادثاتی طور پر کتاب و سنت کے منہج والے علماء کی حکومت آ گئی حرمین شریفین میں۔ وہاں پر انہوں نے پہلے سال 11 رکعت سنت کے مطابق شروع کروائے، لیکن ظاہر ہے کہ 700-800 سال تک وہاں پہ صوفیوں کی حکومت رہی تھی، حنفیوں کی، سلطنت عثمانیہ کی، جنہوں نے وہاں وہ مزار بھی بنائے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے مخالفت کی، وہ مزار بھی انہوں نے توڑے علماء عرب۔ اسی لیے میں کہتا ہوں توحید کا، ختم نبوت کا قلعہ ہے رفع الیدین سے نماز پڑھنا، ایٹ لیسٹ سب کانٹیننٹ میں۔ باقی ملکوں میں تو شافی بھی صوفی ہیں بڑے بڑے، وہ رفع الیدین سے ہی پڑھتے ہیں، لیکن کٹر قبر پرست ہیں۔ تو یہ سمجھے کہ ایک ظلم ہے، زیادتی ہے مسلمانوں کو اس طرح قبر پرست کہنا اور ان کو کلمہ کو مشرک کہنا اور ان کو مشرک قرار دینا۔ بحمد اللہ تعالیٰ اہل سنت و جماعت بریلوی وہ کل بھی توحید پر اور آج بھی توحید پر، اور امت مسلمہ کی جو اکثریت میجورٹی ہے وہ انہی عقائد پر ہے جو آج اہل سنت و جماعت بریلویوں کے ہیں۔ اس بات کو بحمد اللہ تعالیٰ غیر مقلدین کے بڑے جو چوٹی کے مناظر ہیں وہ بھی تسلیم کر گئے کہ بریلوی مشرک نہیں ہے، اور یہی ہم آج تک الحمدللہ کہتے آ رہے ہیں۔ انبیاء، اولیاء، صالحین، ان کی زندگی میں ان سے فیض و برکت لینا، توسل، استشفاء، یہ ساری چیزیں، اور ان کے وصال کے بعد بھی ان کی قبور سے فیض و برکت کا عقیدہ، یہ صرف بریلویوں کا عقیدہ نہیں، یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے لے کر پھر تابعین، پھر تبع تابعین، پھر ائمہ محدثین۔ اس پر میں نے مکمل ایک ویڈیو اور اس پر ایک مکمل میں نے بیان ریکارڈ کروایا ہے، جس میں نے صحابہ اکرام علیہ رضوان سے لے کر تابعین، تبع تابعین اور پھر فقہاء محدثین کے حوالہ جات پیش کیے ہیں کہ وہ بھی اس فیض و برکت کے قائل رہے ہیں، بڑے بڑے ائمہ محدثین۔ اب اس سلسلہ میں ایک بات جو ہے وہ حافظ عمر صدیق صاحب نے یہ کی کہ صحابہ کرام میں بھی کسی صورت میں شرک موجود تھا۔ یار دیکھو ہن شرک تے صحابہ کرام دے وچ بھی بعض صورتاں چ پایا جاندا ہے۔ نبی علیہ السلام نے آخیا سانو ذات انوار بنا دیو، فرمایا انجی گل ہے جویں بنی اسرائیل نے آخیا سانو الہ بنا دیو۔ جامع ترمذی دی حدیث ہے، اللہ دے نبی نے انہوں کافر نہیں آخیا، مشرک نہیں آخیا، انہاں دا مطالبہ شرک والا سی، انہوں شرک آخیا آسو اے گل ہے۔ اور ایک روایت کا سہارا لیا ہے جس کو حدیث سے ذات انوات کہا جاتا ہے، اس پر بھی میں تھوڑی سی گفتگو کروں گا، کیونکہ انجینئر محمد علی مرزا نے بھی اور حافظ عمر صدیق اور دیگر وہابی علماء اس کو کوٹ کرتے ہیں، اس روایت کو، جو کہ جامع ترمذی اور دیگر بہت سی کتابوں کے اندر روایت موجود ہے۔
इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने भी इस रिवायत की बुनियाद पे ये कहा है कि उम्मत के अंदर शिरक हो सकता है, और देखें कि इस हदीस के अंदर बाकायदा मौजूद है, यहाँ शिरक ही का बयान है। इसमें भी बाज़ औक़ात लोग बेईमानी करने की कोशिश करते हैं कि जी यहां यहूद और नसारा की खराबियों से मुराद उनके फैशन है, वो इस उम्मत में आ जाएंगे। तो हमने इस पर अर्ज की थी ना, पुरानियां गल्लां, पुराने बहाने, पुराने झूठ। डॉक्टर अशरफ जलाली साहब जो तौहीद कॉन्फ्रेंस करते हैं जिसमें शिर्क के जवाज के तरीके बताए जाते हैं, उसमें उन्होंने इस हदीस की तावील की। तो हमने कहा ना भाई, ये धोखा आप दे सकते थे अहले हदीस को, देवबंद को, शिया को। मैं तो तुम्हारी दाई हां। खोलो जामिया तिरमिजी के किस मौका पर नबी इस्लाम ने यह फरमाया कि तुम भी यहूद और नसारा के तरीके पे चलोगे। और वो रिवायत यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुनैन की तरफ जंग के लिए जा रहे थे कि रास्ते में एक दरख्त आया जिसे ज़ाते अनवात कहा जाता है, और मुशरिकीन वहाँ ज़माना जाहिलियत में अपनी असलहा वगैरह लटकाया करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में सहाबा ने उस मौके पे अर्ज़ की, हुजूर हमारे लिए भी ज़ाते अनवात की तरह कोई दरख्त मुकर्रर कर दें ताकि हम उस पर अपना असलहा लटकाया करें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, तुमने मुझसे वो उस बात की डिमांड की है कि जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत ने मूसा अलैहिस्सलाम से डिमांड की थी कि या अल्लाह के नबी हमारे लिए कोई इलाह मुकर्रर कर दें। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर फरमाया, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही लतरकबुन्न सुन्नत मन कान क़ब्लकुम, उस ज़ात की कसम जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है, तुम ज़रूर बर ज़रूर अपने से पहले गुजर गई जो कौमें और उम्मतें हैं उनके तरीके पर चलोगे, उनकी सुन्नत पर चलोगे। इस रिवायत से मिर्ज़ा जलमी ने यह रिज़ल्ट निकाला है, नतीजा निकाला है कि इससे साबित हुआ, और हाफिज़ उमर सिद्दीक़ साहब ने भी नतीजा निकाला कि सहाबा के अंदर भी शिरक मौजूद था, और मिर्ज़ा जलमी ने भी नतीजा निकाला कि इससे नतीजा ये निकलता है कि उम्मत जो है वो शिरक करेगी। पहली बात तो ये है, सवाल ये पैदा होता है कि अगर यहाँ इस हदीस में मुराद, अगर हम अला सबील तस्लीम बात करें, इस हदीस को सही मानकर, तो सवाल ये पैदा होता है कि इस हदीस के अंदर जो कहा गया कि लतरकबुन्न सुन्नत मन कान क़ब्लकुम, इससे मुराद क्या है? ये साबका उम्मतों के जो गलत रवैये, गलत तरीके थे वो मुराद है, या कि साबका उम्मतें जिस तरह शिरक करती थी वो शिरक मुराद है? पहले तो ये तय करना पड़ेगा। अगर मिर्ज़ा जलमी या दीगर लोग ये कहें कि नहीं मुराद इससे शिरक ही है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इस हदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम का मुखातब कौन है? मुखातब उम्मत है या कि मुखातब सहाबा हैं? अगर इस हदीस में मुखातब नबी पाक अलैहिस्सलाम की उम्मत है, यानी हुजूर उम्मत को फरमा रहे हैं कि मेरी उम्मत साबका उम्मतों की तरह शिरक करेगी, तो बुखारी मुस्लिम में वाज़ेह हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे इस बात का खौफ नहीं है कि तुम मेरे बाद शिरक करोगे, हाँ मुझे इस बात का खौफ है कि तुम दुनिया की मोहब्बत पे फंस जाओगे। हुजूर ने तो बुखारी मुस्लिम की हदीस के अंदर शिरक की नफी फरमा दी उम्मत से। मुखातब कौन? अगर मुखातब यहाँ उम्मत को लिया जाए तो फिर इस हदीस में भी मुखातब उम्मत होगी, दोनों हदीसों में मुखातब उम्मत होगी, और इस हदीस में उम्मत के लिए शिरक का इसबात किया जा रहा है जो कि जामिया तिरमिज़ी के अंदर 2180 नंबर है, और बुखारी मुस्लिम की हदीस के अंदर उम्मत से शिरक की नफी की जा रही है। यानी तुम उम्मतों, पहली उम्मतों के एतबार से पहली उम्मतों के तरीक़ों पर शिरक करोगे, और बुखारी मुस्लिम में कहा जा रहा है कि तुम शिरक नहीं करोगे, अल्लाह की कसम मुझे तुम पर शिरक का खौफ नहीं है। तो ये तो तारुज़ और तज़ाद आ गया। और अगर यहाँ मुखातब हुजूर के सहाबा हैं तो फिर उस हदीस में भी मुखातब हुजूर के सहाबा होंगे, यानी यहाँ भी सहाबा से कहा जा रहा है कि तुम शिरक करोगे, और बुखारी मुस्लिम की हदीस के मुताबिक कहा जा रहा है कि तुम शिरक नहीं करोगे, तो तज़ाद फिर भी बाकी रहेगा। अगर दोनों हदीसों में मुराद उम्मत, मुखातब उम्मत हो तो तब भी तज़ाद, और अगर दोनों हदीसों में मुराद हुजूर के सहाबा तो तब भी तारुज़ और तज़ाद आएगा। और अगर एक हदीस में उम्मत और दूसरी में हुजूर के सहाबा मुराद हों तो सवाल ये पैदा होता है कि आपके पास कौन सी दलील है जिस दलील की बुनियाद पे तुमने एक हदीस में सहाबा को मुराद लिया और दूसरी में उम्मत को लिया, या एक हदीस में उम्मत को लिया और दूसरी में सहाबा को लिया? इस पर दलील चाहिए। या तो दोनों हदीसों में सहाबा मुराद होंगे या दोनों में उम्मत मुराद होगी।
اگر صحابہ کو مراد لیں تب بھی تضاد اور تعارض ہوگا، اور اگر امت کو مراد لیں تب بھی تضاد اور تعارض آئے گا۔ اس تضاد اور تعارض کو دور کیسے کریں گے؟ اس کا جواب مرزا جلمی بھی دے گا، اور جو وہابی علماء اس روایت کو پیش کرتے ہیں وہ بھی اس کا جواب دیں گے۔ یا پھر اس کا یہ معنی لیا جائے گا کہ اس حدیث کے اندر لَتَرْكَبُنَّ سُنَّةَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، اس حدیث میں مراد جو سابقہ امتیں ہیں ان کے غلط رویے، غلط طریقے اور ان کے جو فیشن اور دیگر چیزیں ہیں اور دیگر ان کی جو بے اعتدالیاں ہیں ان کو مراد لیا جائے، اور یہ جو بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ تم میرے بعد شرک نہیں کرو گے، اس سے مراد شرک لیا جائے، تو تب تعارض اور تضاد نہیں رہے گا۔ یہ ہے علی سبیل تسلیم اگر اس حدیث کو صحیح تسلیم کیا جائے۔ اب ہم آتے ہیں اس حدیث اور اس روایت کی سند اور اس کے متن کی طرف۔ تو اس روایت کو روایت کرنے والے ایک تابعی ہیں سنان بن ابی سنان۔ ان کا سٹیٹس یہ ہے کہ محدثین سنان بن ابی سنان کی توثیق کی ہے، اور امام عقیلی نے سنان بن ابی سنان کو مجہول قرار دیا ہے۔ امام بخاری نے صحیح بخاری کے اندر اور امام مسلم نے صحیح مسلم کے اندر سنان بن ابی سنان کی روایت کو ذکر کیا ہے، لیکن مقروناً اور متابعتاً۔ امام بخاری مقروناً روایت لے کے ہے 2910 نمبر، یعنی سنان بن ابی سنان کی روایت کو لائے ہیں لیکن مقروناً ابو سلمہ بن عبد الرحمن کے ساتھ، اور امام مسلم بھی سنان بن ابی سنان کی روایت کو لے کے ہیں متابعات اور شواہد میں، اور وہی ابو سلمہ بن عبد الرحمن ان کا متابع امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے۔ امام بخاری اور امام مسلم کے منہج سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ سنان بن ابی سنان کی روایت کو امام بخاری اور امام مسلم جو ہے وہ متابع اور شاہد کے بغیر انہوں نے بخاری مسلم میں سنان بن ابی سنان کی روایت کو ذکر نہیں کیا۔ اور پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب التاریخ الکبیر کے اندر سنان بن ابی سنان کے حوالے سے ذکر کیا ہے کہ سنان بن ابی سنان کا حضرت سیدنا جابر سے، سیدنا ابو ہریرہ سے اور حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہم سے حدیث سننا ثابت ہے، لیکن سنان بن ابی سنان کا ابو واقد حارث بن عوف صحابی سے حدیث سننے کا یا حدیث تو سنا دور کی بات ہے ملاقات کرنے کا بھی ثبوت امام بخاری نے وہاں ذکر نہیں کیا۔ امام بخاری کا صرف 3 صحابہ سے سنان بن ابی سنان کا حدیث سننا بیان کرنا اور ابو واقد حارث بن عوف سے حدیث سننا یا ملاقات کرنا، اس کا ثبوت فراہم نہ کرنا، یہ اشارہ اس بات کا کہ سنان بن ابی سنان کا ابو واقد صحابی جن سے یہ حدیث جامع ترمذی کی 2180 نمبر ہے، یہ ابو واقد صحابی ان سے حدیث سننا اور ملاقات کرنا اس کا ثبوت کہیں موجود نہیں ہے۔ نہ حدیث سننے کا ثبوت ہے اور نہ ہی ان سے ملاقات کا ثبوت ہے، اور نہ ہی سنان بن ابی سنان نے ابو واقد رضی اللہ تعالیٰ صحابی سے سماع کی تصریح کی ہے کہ میں نے ان سے ڈائریکٹلی حدیث کو سنا، بلکہ آن کے ساتھ اس کو روایت کیا ہے۔ اس میں ایک علت اور کمزوری اس روایت کے اندر موجود ہے۔ اور پھر ابن شہاب زہری سے یہ روایت ہے، اور ابن شہاب زہری کا سنان بن ابی سنان سے تفرد بھی ہے، اور سنان بن ابی سنان سے ابن شہاب زہری متفرد ہیں اس روایت کے اندر بھی، اور ابن شہاب زہری خود مدلس بھی ہیں، اور یہ روایت معانن ہے، آن کے ساتھ ہے، اور دیگر اس کے اندر اور سقم اور اس روایت کے اندر اور علل بھی موجود ہیں۔ اور ایک علت اس میں یہ ہے کہ یہی سنان بن ابی سنان جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث بیان کرتے ہیں جو کہ صحیح بخاری کے اندر مقروناً امام بخاری 2910 نمبر روایت لے کے ہیں 2910، اس میں واقعہ اور یہ جو جامع ترمذی کی 2180 نمبر ہے، ان دونوں واقعات کے اندر ایک صورت میں مشابہت موجود ہے۔ وہ اس طرح کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ایک غزوہ سے واپس آئے جو بخاری کی 2910 نمبر روایت ہے، اس میں بھی ذکر موجود ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک مقام پہ تشریف لائے تو دوپہر کو قیلولے کا وقت ہوا، ایک وادی ہے جس میں ببول کے درخت تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار اس ببول کے درخت پر لٹکا دی اور حضور کے صحابہ وہاں چھاؤں میں سو گئے۔ ایک بدو آیا اور اس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تلوار کو وہاں سے لیا اور تلوار سونت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہنے لگا کہ اب آپ کو اس تلوار سے کون بچائے گا؟ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرا اللہ، تو تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی اور وہ کانپتا ہوا حضور کے سامنے کھڑا رہا۔ تو اس موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو
बुलाया और सहाबा को आवाज़ दी और पूरा वाक़या बयान किया। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उसको कुछ नहीं कहा और बाद में वो बंदा इस्लाम कबूल कर लिया उसने और मुसलमान हो गया। ये वाक़या और जामे तिरमिज़ी के अंदर 2180 नंबर जो रवायत है ज़ाती अनवात वाली, उसके अंदर एक सूरत में मुशाबत और आपस में उसका समझे जो मतन है वो आपस में मिलता है, थोड़ा सा उसमें मुशाबत है। जो बुखारी की 2910 है और तिरमिज़ी की 2180 नंबर है, इसके अंदर मतन की मुशाबत है। लेकिन सिनान बिन अबी सिनान बुखारी वाली रिवायत वो जाबिर से बयान कर रहे हैं और सिनान बिन अबी सिनान जो तिरमिज़ी वाली रिवायत है वो अबू वाक़िद हारिस बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी से बयान कर रहे हैं। जबकि अबू वाक़िद सहाबी से सिनान बिन अबी सिनान का मुलाकात करना और उनसे हदीस का सुनना, उसकी सराहत कहीं मौजूद नहीं है। दीगर और भी इसके अंदर सुकम और इसके अंदर इलल मौजूद हैं, जिससे यह साबित होता है कि ये मुअल्लल रिवायत है जो कि सिनान बिन अबी सिनान अबू वाक़िद हारिस बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बयान कर रहे हैं। और अला सबील तस्लीम अगर हदीस को माना भी जाए तब भी इससे मुराद शिरक नहीं है, बल्कि बाकी जो उम्मतें और बाकी कौमें हैं उनके तरीके और उनकी जो गलत रस्में गलत रिवाज हैं वो मुराद हैं। अगर इसको माना जाए तो फिर भी रिवायत के अंदर तारुज़ पेश नहीं आता और मुराद इससे उम्मत है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा मुराद नहीं है। उमर शरीफ साहब का ये कहना कि सहाबा के अंदर भी शिरक मौजूद है, ये बिल्कुल गलत है। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान की इस बात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शिरक से बरी रखा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको महफूज रखा। और नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो उम्मत है, उम्मत भी अलल उमूम वल इत्तिलाक, वो शिरक से मुबर्रा और शिरक से बरी है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीस सही बुखारी मुस्लिम के अंदर मौजूद है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की कसम बयान करके कहा कि तुम मेरे बाद शिरक नहीं करोगे। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से, अल्लाह की रहमत से ये उम्मत तौहीद है और ये उम्मत शिरक नहीं है। अल्लाह ताला ने इस उम्मत को मजमूई तौर पर और अक्सरी और अगलबी तौर पर शिरक से महफूज रखा है।